रहीम अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है? उम्मीद करें तो सभी खैरियत नाल हो ते असा भी खैरियत नाल है। अल्लाह पाक तो खुश रखे, आबाद रखे, कारोबार बरकत पावे, आमीन सुम्मा आमीन। हाँ जी, जे मुल्क जो मेरी वीडियो वगैरह देते पे उसकी बिल्कुल नहीं करनी, और वीडियो वगैरह एंड तक देखनी है, लाइक सब्सक्राइब लाजमी कर गिनने। तो जे हज सब रोजे रखी पवे मेरी तरफों सारे को, पर त्रीजा रोजा सी मेरी तरफों सारे को मुबारक। तो सारे को दूजा अज रोजा है पे खैर दा रमजान शरीफ दा, ते चंद्र दिया डूए सारे को अलहमदुल्ला। मेरे को भी रोजा है, शनाज बाजी को भी रोजा है। उत्ते शनाज बाजी मजदूर हूँ बस की गण, उन्हें कि चाय बने दी पी मजदूरें को रोजा कह नहीं। और दिन बाजी अस अपने बालें की मजदूरी करूँ या अस रोजे रखूँ, अस बहुत परेशान थी त्रे लगती, भुख लगती अस के भाईजन ये तो सके बाल आ दिन सारे रोजे रखी पैन। अच्छा मैं भाईजन कोई गाल नहीं, अगर तुम सभी तो बालें खाते रोजी करनी है था। तो वीडियो वगैरह एंड तक देखनी, लाइक सब्सक्राइब करने, तो हर आने मेरी वीडियो वगैरह पहले पहले तक मिलने, ठीक है ना? तो मेरे वास्ते सो ढेर सारी दुआ करे सो अलहमदुल्ला। हम मेरी सेहत ठीक थी आँदी अलहमदुल्ला। तो शनाज बाजी हूँ भी माशाल्लाह ठीक है, परेशान इतने नहीं थे। मैं कि बाजी अम्मा का अफसोस भूल वन, अगर अस भी उठाई वनने से तो सारा काम देते पे दीवारा वगैरह से पूरे मुकम्मल कंप्लीट थी गए। बस तुस व्यूवर्स वगैरह मेरे दुआ करे सो कि दिन की छत कंप्लीट थी पे, तो अस टेंट को पट सटू जिन्हें सब हमसैन दिते उसको खड़ा दिन सारे टेंट को काला की थी। मैंने जाहिर सब भात अंदर उबाल नहीं आई था सर्दियों को भी, तो गर्मियों को सारा किचन वगैरह तो कह नहीं, तो अस किचन वगैरह अपना अस इतों के बड़े सू की जगह तो जल्द कमरा सारा कंप्लीट थी अस किचन इतना पैसूँ बात वगैरह उतना पैसूँ। तो अबू जी मेरे आए अज देखो ए ए ए पौधा नमा ला गए ने, दीदी तो नज़र तक कहना पिया उसे ए ला गए न, ए बा ला गए न, ए बा पौधा लेने एक सुहागना लेने ए पौधा लाने जनो एक सरी ही रहा हूँ। देखो कौनू ज्यादा जल्दी था सारे दरख्तें को पहले था कौनू थी दिखाए। हाँ जी कौनू पौधा भी रहे सुन जो अजकल क्या देने चैन वाला दरख्त है तुर्किश तुर्किश तुर्की वाला दरख्त ओ जी हाँ। हाँ जी सारे हस्पताल ने भी है तुर्की, बड़ी बड़ी मेहरबानी है तुर्की वाले की, उन्होंने साकी तक हॉस्पिटल बढ़ा के दीते। अस इं हस्पताल तो लिखते कैसे इतने तवज्जो कर नहीं, सिर्फ पैसे गिनते बड़े तनखा बस। तो अस सारे डी महीने महीने है हर शह मशीनरी है बंदे को हूँ चेक कर रहे अच्छा अच्छा दवाइया देने बस साफ सुथरा माहौल है दिल खुश दिल आते घर ना भी जो तो बह खाना भी मरीज को भी है पी मिलते उतो जबरदस्त क्या बात है तुर्की वाले। मैं तो खास शुभ दुआ मंगने के अल्लाह सुना मैं गैर मुल्क वहाँ चंगी हो वहाँ हेलो हाय फ्रेश फ्रैश में करा होती है ना शनाज बाजी तुम तो नूर को रोज़ा क्या नहीं नूर को रोज़ा है लेकिन तक तो महसूस नहीं थी वन लेंदी पी कि मेरे व्यूज वगैरह परेशान ना थी वन कि नूर बाजी मुरझाई क्यों खड़ी है ही वजह तो रोज़ा तो रोज़ा है माशाल्लाह मौसम बहुत अच्छा है पिया रोज़ नाल ही पता कह नहीं लगता पे ना ही इतनी गर्मी है पी ना त्रेह लगती ना भुख लगती है अलहमदुल्ला। मतलब ईमान होवे तो हर शह भी बस इो तो नेक महीना है तो अपना अस ने क्या कमा गिनू अल्लाह पाक को अस अपनी बशकिश करवा गिनू बख्शिश ओ बशकिश कुछ वीवर वगैरह ठीक ही वे रोजे सोजे रख दे पाए वे अच्छा को तू दूजा रोजा है ते तो आकू कहीं को रोजे हम तो तू सभी दसा है साकू कमेंट च दसा है ते बकायदा छत शहनाज दी खड़ गई है ते शहनाज को आखना चाहिए कहना है ते मैं कि हूँ मैं आखा लाजमी के सुने वे मेरे वीवर वगैरह इं मेरे इमदाद करो मेरी छत पाच वे टेंट दे जे बारिश आती तो बारिश होंगी नूर को बड़े तो मेरे को पहले सर्दी लगी पी भी मेरे टेंट बारिश ना आ सुने वे तो मेरे वीवर वगैरह कुछ मेरे शहनाज ना इमदाद करो तो शहनाज छत पवावे अपनी तुहाड़ी मेहरबानियां हो सन तुहाड़े मेरे उत्ते एहसान हो सन राशन गिनन वेले हैं राशन उन्हें कुड़े दिन जे मुँह मुलाजे वाले बंदे होवन जड़िया अख बटका ला खड़े ना सीधे साधे लोग सको कोई राशन देंदा भी कह नहीं पिया ना अस गिनते खड़े हैं ते वाला दिन अस उन्हें कुड़े सू जिन्हें सिम काटन जिन्हें को बेनजीर वाले और बेनजीर वाले पैसे उहे गिनन राशन भी उहे गिनन हर शायद तो उहे गिनन ते असा क्या गिनो हाय असा ही रुखे रोजे रखो सारे ये काम ऐसा गरीब बंदे सारे दुपट्टे देखो फटे जी हां वल जी वे अल्लाह को मंजूर हो सी वल उमे थी सी ते मेरे वीवर वगैरह हुन तू सा को कमेंट च दसे सो लास्ट में यूटिलिटी स्टोर ते दिन हर सस्ती मिलदी पई वल पैसे ही नहीं सटोल स्टोर ते नहीं है
نمبر وغیرہ سن دے بیٹھے ہوئے سارا نمبر بھی تا کو دیتا ہوئے نیک مہینہ ہے جائے ساری امداد کرنی ہو سی سارا نمبر ہے پیا ہر شے ہے پئی ساری امداد کرن شہناز ایویں نہ بیٹھی رہے او تا کو چھت بھی دکھا میری چھت بھی میں تے انہی دی اللہ پاک مدینے والا امداد انہی دی کرے سی انشاءاللہ غریب دی جڑا امداد کرے دی اللہ پاک امداد کرے سب ہاں جی میرے ویورز وغیرہ دینے پے چھت ساری کمپلیٹ کر رہی تھی تو اندر کو بھی دکھے نہیں چھت کہہ نہیں پاتی کھڑی غریب ہے اللہ پاک بھی غیب دل میں چو دے بھی ساری تھوڑی ہیلپ کر چھوڑے سو آخنا تو نہیں چاہیے لیکن میرے ویورز وغیرہ سارے چاہنا لے ہوئے سارے فرینڈ ہی پے اللہ پاک خوش رکھے آباد رکھے نیک ماہ رمضان دے صدقے اپنا تھوڑی بہت شناز تے نور دی ہیلپ کر پھر تو کوئی مسئلہ ہے نہیں اللہ درے نے سی کر بار برکت پے کہ نا باجی جی ہاں جی ہاں صحیح ہے بیٹھے بیٹھے چلو سا غریب دی چھت بھی مکمل تھی ہاں میرے ویور وغیرہ ہن تک آدھے پے ہے تے ساڈا ذری تسا ہاتھ پکڑو چاہے گل کہے نہیں سنے ساری امداد کرو چا ساری چھت پاج ونے شناز چھت دے بغیر ہی میں اندھی تھئی بیٹھی ہے کوئی مسئلہ کہے نہیں اڑے میرے ویور وغیرہ ڈٹھے میں کو تو پریشانی ہے نے تو کوئی پریشانی کہ نہیں جن دی چھت کنی میں کو بہو پریشانی تے گڑی ہے میں کروں تے کراں کیا میرے ویور وغیرہ تو سب میرے کو امداد کرو سڑے میں تے میری چھت نہ باجی دا او باجی بس کرو اللہ پاک دی مدد کرے سی باجی جلو دس بہو کے روز انتظام کروں میرے تو میں رہا گھٹتا میں باجی نہ رو اللہ خیر کرے سی روزہ لگ وے سی او جلو اللہ پاک مالک اپے اے ادھا بڑھ کے تے چھاتی پا دے باجی میرا تا بلڈ لو تھی نا میرے چھوار کو ساڈا کشا روزی کی تے گھن نہ وے باجی چاہ بنوار کے لیے کنے لاندا ہے باجی میں کو کیا پتہ ہوں چھوار کو ساڈا چاہ پیون تے بلا میں کو کشا روزی کی تے گھن دے تو ٹائم تھیا کڑے میرا تو ہاں گھر میں تو ہن اٹھی نہیں سکدی ہن میں روزہ کھولے سا اکلی نماز میں پڑھ سا دی گھر نماز میرے نہیں پڑھی دی میں کیا کراں اگر چوہر آندے پن میں چاہ پا بھی نہ آملے شناز باجی کوئی بال کہنی ودے میں کوئی وے پیسے میں آپ گھنا سا تو پکوڑے شکوڑے جیڑی شاک سو شیر ہوئی ترا شیر قاسم اما اور تے امنا پوتر تے دو بھرا بائے کی دے گان شناز تیرے باجی چھ رول بال ایڑے اور اما اور یا اور بال میرا گالی ما دی نہیں سن رہا ابا میں کو لگی بڑی بھوک بھرا سیم کو سادا کشا گھن نہ وہ میں روزہ کھولنے میرا بچہ شناز باجی تے ساڈی کہیں نہیں پی سکدی آواز ہی نہیں پی نہیں نکل دی پن سیم کو سادا کمی دا سامان گنا روزے دا اچھا دیکھ سموشے لایا کڑے بارو ہاں جی مزدور تے سارے چاہ پی کے چلے گئے ہیں تے اسا کسے ہن اسا اپنا انتظام وغیرہ کر می سائم امیدیا میرے واسطے پکوڑے سموسے پینڈ گینا میں روزہ کھولنے باجی پیسے دیو ہاں میرے کول کہہ نہیں پیسے باجی روزہ تے کھولنے سی تے باجی میں تسے تے کھولنے میں ہی روزہ کھولنے ہن روزے کچھ تے کسے میں پانی نال کھولوں میں ساری دے پیسے باجی رکھی گنی ولو تے کڈی وچ اچھا باجی ہن روزہ تے یا کروں روزہ تے کھولوں اچھا ون میں چھوار آو تھا پہلے 100 روپیہ چا گئے ون میں نام
मैं को रोजा लगा खड़े मेरा पुत्र बाजी दे बस कर जा बाजी उतनी भरी नहीं उतनी चेक मनो अगे हे हे रोजा सा को वाला मिटा खना चाहिए और तो समरे वीवर वगैरह सुन दे दे खड़े वे ते तू सा ए काम हुन जवान दे काम हुन प्रेमती दे कहनी हुंदे अक्स ए ता काम करन दे जवान पर जवान तो सरे कहनी से क्या कर सकते हैं जवान सर बारो दी करे उन घर दी करे अस तो खड़े ने खेरी लगे गणे ने घर दा काम करे ने गणा त औरत ने काम ते रोटी पकावण कपड़े धोवण झाड़ू लावण बर्तन धोवण सारा काम मजदूरी करन लगे बाजी ठा दी है ते सुल्तान रही सारा किथे ते को पता शूटिंग ते बताओ सी ऐसा के दे सब काम कर गिनो कंप्लीट काम कर गिनो सुने वे चेक मन बाजी बस कर ज्यादा ना पका ना चेक सकते बाजी मेरे को नहीं छिकी दी सुने मेरे जी मत का नहीं दिखे मोई ने शना दिए ने चाह के वेंदी पई इजाजत सारे दुआ करे सो तेरे मोहब्बत सपोर्ट जरूरत है अल्लाह हाफिज़।